बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त जुल्फ़कार अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल C11 न्यूज़। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने लगा हूं जिसकी आज के दौर के साथ मुमासलत महज इत्तफ़ाक़िया हो सकती है। ये वाक़या बहुत पुराना है। ये वाक़या इमाम अहमद बिन हंबल के दौर का वाक़या है। बादशाह का ऐलान हुआ जिसने आज के बाद कुरान करीम को, कुरान पाक को अल्लाह का कलाम कहा या लिखा, इसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी। बड़े बड़े मुहद्दिसीन उलमाए कराम शहीद कर दिए गए। इसके बाद एक 60 साल के बूढ़े इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने उम्मत की रहनुमाई का बेड़ा उठाया और आगे बढ़े और फरमाया कि जाओ बादशाह से कह दो, बादशाह को बता दो जाके कि इमाम अहमद बिन हंबल ये कहता है कि कुरान पाक अल्लाह की मखलूक नहीं बल्कि अल्लाह की पाक कलाम है और आसमान से भेजी हुई कलाम है। हाकिम वक्त ने इमाम अहमद बिन हंबल को दरबार में पेश होने का हुक्म सादर कर दिया। दरबार में पेशी हुई। इमाम अहमद बिन हंबल को बहुत डराया धमकाया गया कि आपने जो बयान दिया है कि कुरान अल्लाह का कलाम है, उससे आप माफ़ी मांग लें और हाकिम वक्त के सामने ये कह दें कि कुरान अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह का कलाम नहीं। मगर इमाम अहमद बिन हंबल अपने बयान पर डटे रहे, मुआफ़ी के तलबगार नहीं हुए, बल्कि उन्होंने इस पर मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मैं कहता हूँ कि कुरान पाक अल्लाह की मखलूक नहीं बल्कि अल्लाह की एक पाक किताब है और मैं किसी मुआफ़ी का भी तलबगार नहीं, मैंने जो कह दिया वो कह दिया। ये सारा वाक़या खलीफा मामून रशीद साहब की वफ़ात के बाद जब उनके भाई हाकिम वक्त मुकर्रर हुए, मुतस्सम उनका नाम था, हाकिम वक्त की हुक्म अदूली की वजह से इमाम अहमद बिन हंबल को 60 कोड़ों की सजा सुनाई गई और साथ में ये शर्त भी रख दी गई कि अगर इमाम अहमद बिन हंबल अपने दिए हुए बयान से मुनर्रफ हो जाएं तो इन्हें माफ़ी भी मिल सकती है और इनके साथ कोई अच्छा सलूक भी किया जा सकता। सजा का दिन मुकर्रर हुआ। इमाम साहब को बेड़ियों में जकड़ा हुआ सजा की मुकर्रर जगह पर लाया गया। वहां पर सारी सरहद थी। इसी वक्त एक शख्स सफ़े चीरता हुआ, शोर मचाता हुआ इमाम अहमद बिन हंबल की तरफ बढ़ा और इमाम साहब से जाके मुखातब होके बोलता है कि आप इमाम साहब, आप मुझे जानते हैं? इमाम साहब फरमाते हैं कि मैं आपको नहीं जानता। तो वो शख्स कहता है, मैं अबुल हसीम बगदाद का सबसे बड़ा चोर हूं। मैंने आज तक इनके 1200 कोड़े खाए हैं लेकिन ये मुझसे चोरियां नहीं छुड़वा सके, ये मुझे सीधे रास्ते पर नहीं ला सके। तुम इनके कोड़ों के डर से हक मत छोड़ देना। उसने इमाम अहमद बिन हंबल से कहा कि मैं अगर चोरियां छोड़ दूं कोड़ों के डर से तो उसका सिर्फ एक ही नुकसान होगा कि मेरे बच्चे भूख से तड़पेंगे, मगर आपने अगर कोड़ों के डर से अपनी बात से मुनर्रफ हो गए तो उसका नुकसान पूरी उम्मत उठाएगी। इमाम अहमद बिन हंबल ने जब उस शख्स की बात सुनी तो गश खाकर गिर पड़े और जब होश आया तो दरबार में थे। 30 कोड़े हुए तो हाकिम वक्त ने कहा, इमाम कहिए। आपने फरमाया, मैं मर सकता हूँ लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में रत्ती बराबर तब्दीली बर्दाश्त नहीं कर। फिर से कोड़े बरसना शुरू हो गए। जब इमाम साहब को कोड़े लग रहे थे तो एक वजीर को तरस आया। उन्होंने इमाम साहब से कहा
کہ آپ ایسا کریں، میرے کان میں چپکے سے کہہ دیجئے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں بلکہ مخلوق ہے، تو میں آپ کی سفارش بادشاہ سے کروں گا اور آپ کو معافی مل جائے گی۔ تو امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ تم ایسا کرو کہ تم میرے کان میں یہ بات کہہ دو کہ قرآن اللہ کی مخلوق نہیں بلکہ پاک کلام ہے، تو میں کل بروز محشر تمہاری سفارش اپنے رب سے کروں گا اور تمہیں جہنم سے بچاؤں گا انشاءاللہ، اور تمہیں جنت میں لے کے جاؤں گا۔ 28 ماہ کے قریب قید و بند کی صحبتیں برداشت کی، وہ امام بن احمد بن حنبل کو اس بات پر قائل نہ کر سکے کہ امام صاحب کہہ دیں کہ قرآن پاک اللہ کی کلام نہیں بلکہ مخلوق ہے۔ اس کے بعد آخرکار تنگ آ کر انہوں نے امام احمد بن حنبل کو رہا کر دیا۔ اس واقعہ کے بعد امام احمد بن حنبل تقریباً 21 سال تک زندہ رہے۔ یہ واقعہ ہماری تاریخ ایسے واقعہ سے بھری پڑی ہے، ایسے لوگوں سے بھری پڑی ہے جنہوں نے سر کٹوانا بہتر سمجھا بجائے اس کے کہ باطل کے سامنے سرنگو ہو جائیں۔ آسان راستہ ان کے پاس بھی تھا، باطل کے سامنے جھک کر اپنی نسلوں کے لیے دنیا کی آسائشیں لے سکتے تھے، مگر انہوں نے حق کا ساتھ دیا۔ اللہ بہت غیرت والا ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کی راہ میں قربانی دی جائے اور اس کا اجر نہ دے۔ روز حشر تو جو انہوں نے اجر ملے گا ہی، اس دنیا میں ان کا نام عزت و جرت کا استطارہ بنے گا۔ کربلا میں نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانی کے بعد کیا اسلام ختم ہو گیا؟ آل رسول کا احترام ختم ہو گیا؟ نہیں، دراصل تو قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ ہمارے ملک میں بھی اس وقت نیکی اور بدی کی جنگ جاری ہے۔ ایک جانب تمام ادارے اور ملک کا گلا سڑا بوسیدہ نظر، دوسری جانب قومی حمیت و خود مختاری۔ یہ عمران خان کی جنگ نہیں ہے، یہ غریب عوام، مظلوم عوام، پاکستان کی وہ محکوم عوام کی جنگ ہے جو وڈیروں سرداروں کے ہاتھوں یرغمال ہے۔ یہ جنگ ان لوگوں کی جنگ ہے جو بیوروکریٹ کے غلام ہیں۔ یہ جنگ پاکستان کے غیور عوام کی جنگ ہے۔ اس جنگ میں عمران خان کا ساتھ دیں، ایک قوم بن کر اٹھیں اور باطل کو بتا دیں سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے۔ تو یہ پاکستان کے چاہنے والوں، عمران خان کے چاہنے والوں، ہمیں یہ جنگ انشاءاللہ ہر حال میں لڑنی ہے اور ہر حال میں جیتنی ہے، کیونکہ یہ جنگ اب پاکستان کی بقا بن چکی ہے۔ یہ جنگ اب دنیا اسلام میں پاکستان کی ایک روشن مستقبل کی جانب بڑھنے والا پہلا قدم بن چکی ہے۔ اس ملک نے انشاءاللہ عالم اسلام کی کمان سنبھالنی ہے۔ انشاءاللہ پاکستان زندہ باد۔